शुक्र खुदा के सिक्कों के मालिक की नजर में मुझे शर्मिंदगी नहीं हुई। 3000 शामी दिनार है। आप गिनेंगे नहीं? तोहफे के घोड़े के कोई दांत नहीं गिने जाते भाई। ये शरई पैसे हैं क्या? जैसी आपकी मर्जी, जहां चाहे लगाएं। ये 3000 दिनार उन लोगों की कमाई है जो अपना खून पसीना एक करके अपनी रोजी कमाते हैं और अहले बैत के आशिक हैं। इन सिक्कों को बहुत मेहनत और मुशक्कत से हासिल किया है। फर्जंदे रसूल की रकाब में हाजिर नहीं हो सकते थे तो अपनी गैर मौजूदगी का इजाला करना चाहते थे ताकि जिहाद की फजीलत से महरूम न रह जाएं। आपने क्या फरमाया? ये सिक्के कितने घरानों से मुतालिक हैं? वल्लाह आलम। मुझे सारी रात बैठकर उन सब के नाम याद कर करके गिनने होंगे। तकरीबन 70-80 घराने होंगे। हाँ। ये बताएं कि सब ने एक जितनी मदद की है या सब घरानों ने अपनी अपनी इस्तिताअत के मुताबिक भिजवाए हैं? हर शख्स ने अपनी इस्तिताअत के मुताबिक मदद की है। जो तंगदस्त था उसने कम दिया है और जिसकी इस्तिताअत ज्यादा थी उसने ज्यादा दिया है। कुर्बान जाऊं आप पर। कोई शक व तरद्दुद है क्या? ये कैसे मुमकिन हो सकता है कि जिन 70 या 80 घरानों की आमदनी एक जितनी ना हो उनकी इमदाद ठीक 3000 दिनार हो? ना एक दिनार कम, ना एक दिनार ज्यादा। अपने बुजुर्गवार की खिदमत में अर्ज करना चाहूंगा कि 3000 में से 168 दिनार कम थे जो कि मैंने शामिल कर दिए। यह रकम मैंने हज पे जाने के लिए अलग करके रखी थी, मगर मैंने सोचा कि हज से ज्यादा वाजिब यह है कि अहले बैत की मदद की जाए। मैंने हज को एक तरफ रख दिया और इसे 3000 दिनार बना दिया। माफ करना कि तुम्हारी बात की सच्चाई पर मुझे शक हुआ। मैं माल की तहारत के बारे में मुतमईन होना चाहता था। तुमने देखा ना, मुस्लिम कूफा ही में था। मुझे यकीन था कि मुस्लिम का कूफे से चले जाना सिर्फ एक चाल है ताकि हम मुस्लिम को कूफा में ना ढूंढें। कुछ बेवकूफ लोग तो मुस्लिम हानी के घर में है। तुम्हारे पिछले झूठ को मैं नजरअंदाज कर दूंगा इस शर्त पर कि अब सच बोलो। मुस्लिम को कहां छुपाया है तुमने? अपने इन बेगैरत सिपाहियों से पूछो। औरतों की अबा और चादर पर भी उन्होंने रहम ना किया मगर उन्हें कोई मुस्लिम ना मिले। अगर मुस्लिम मेरे घर में होते तो तुम्हारे मक्कार हीला घरों के पंजे में आ जाते। हानी, मेरा बाप ज़ियाद तुम्हारा करीबी दोस्त था। ऐसा काम ना करो कि मैं अपने बाप की दोस्ती की लाज ना रखते हुए मैं तुमसे ऊंची आवाज में बात करूं। मुस्लिम कहां है? मुस्लिम कुछ अरसा मेरे मेहमान थे। इससे पहले कि तुम अपने रस्सी तुड़ाए हुए कुत्तों को मेरे पीछे भेजो, मुस्लिम मेरे घर से चले गए। कहां गया? तुम उसके करीबी साथियों में से एक हो, यकीनन जानते हो कि मुस्लिम कहां गया। क्या नहीं जानते? नहीं, मैं नहीं जानता। झूठे! जी अमीर, ये कैसी आवाज है? आप पे कुर्बान जाऊं, मैं नहीं जानता। मुमकिन है कि ये मिस्री हूं, कौमे कबीला हानी। मुस्लिम बिन अकील मेरी हिमायत में था और है, तो मैं थोड़ा सा मौका देता हूं कि कूफे से चले जाओ और मुस्लिम का पीछा छोड़ो, वरना कूफे को तुम्हारे लिए जहन्नुम बना दूंगा। कल मीसम तम्मार और आज हानी, यकीनन कल मेरी या फिर आप हजरात में से एक की बारी है। अगर मामला यूं ही चलता रहा तो मौला हुसैन के कूफे पहुंचने तक
ابن مرجانہ تمام شیعہ علماء اور زعماء میں سے ایک ایک کا سر پانی میں ڈبو دے گا اور رہ جائے گی مٹھی بھر عوام. بظاہر خوف خدا رکھنے والے شیخ کو جو کہ قاضی شورا کی طرح ہوگا بھیج دیں گے تاکہ 4 آیتوں اور حدیثوں سے لوگوں کا منہ بند کر کے قیام کا فاتحہ پڑھوا دیں گے. بالکل اسی طرح جیسے کہ ہانی کو اپنے پاس رکھتے ہوئے اس پر ظلم و جفا کرتے ہوئے مزاجیوں کا منہ بند کر دیا. میں کسی کا مواخذہ نہیں کرنا چاہتا. اگر آپ بھی ایسا گمان کریں گے تو مجھ پر حق رکھیں گے. اگر جناب مسلم ابن اوسجا اس شیعت کا دکھاوا کرنے والے ہیرا اگر شخص کی 4 راتوں کی نماز شب پر بھروسہ کر کے اسے ہانی کے گھر نہ لے جاتے تو آج ہانی کی یہ حالت نہ ہوتی. معذرت چاہتا ہوں شیخ، میں اپنے امام برحق کی طرف سے کوفہ کی طرف بھیجا گیا ہوں تاکہ کوفہ والوں کی بات کی سچائی کی گواہی دے سکوں. اب تک تقریباً 18,000 کوفے والوں نے میری بیعت کی ہے. میں اپنے چچیدار بھائی مولا حسین کو لکھ چکا ہوں کہ وہ کوفہ آ جائیں اور آ رہے ہیں. کیا آپ لوگ پچھلے حادثات کے تحت مجھے شک کرنے کا حق دیتے ہیں؟ کیسا شک جناب مسلم؟ کوفے والوں کی وعدہ خلافیوں پر. آج مزحجیوں نے یہ ثابت کر دیا کہ کوفے والے اس جیسے معاملات میں بہت اونچی آوازوں میں نعرے لگا سکتے ہیں مگر بوقت ضرورت وہ پیچھے ہٹ جاتے ہیں، بالآخر اپنی بیعت کا انکار کر دیتے ہیں. جب بنی مسد جیسا بڑا اور با نفوس قبیلہ قاضی شوری کی واضح و نصیحت کے فریب میں آ کر اپنے اس بزرگ قبیلہ کو جس سے ان کا خونی اور قومی رشتہ ہے اسے خوف و قدر کی بھی چھوڑ سکتے ہیں، تو پھر میرے چچیدار بھائی حسین کے ساتھ کیا کریں گے جن کی نہ کوئی قوم ہے اور نہ کوئی قبیلہ؟ تمہارے چچادار بھائی کی قوم اور قبیلہ شیعہ ہے جناب مسلم. شیعوں کی بیعت ہر خون اور قبیلے کی بیعت سے پہلے. میں بھی یہی عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اب جبکہ قبیلہ بنی مسد نے اپنے بزرگ ہانی کی مدد سے ہاتھ کھینچ لیا ہے تو شیعہ قبیلے کو ان کی مدد کے لیے کھڑا ہونا چاہیے. مجھے جہاد کا حکم نہیں ہے مگر ہانی کی حمایت کرنا اپنا اور شیعوں کا فرض سمجھتا ہوں. ہانی کا گرفتار ہونا ہم پر وہ فریضہ چھوڑ گیا ہے کہ اب جائز نہیں ہے کہ ہم جگہ خالی کریں. میں شیعوں کے قیام کو امام علیہ السلام کے کوفہ پہنچنے سے پہلے مکروہ سمجھتا ہوں کیونکہ مجھے ڈر ہے کہ دشمن کہیں اس قیام کے بہانے میدان کو مولا حسین کے لیے دشوار بنا دے اور انہی پچھلی افواہوں کو زبان زد خاص و عام کروا دے کہ دیکھا تم نے لوگوں، دیکھا نا کہ حسین حکومت کی لالچ رکھتے تھے، دیکھا نا تم لوگوں نے کہ حسین جنگ کا ارادہ رکھتے تھے اور حکومت کو اپنے جد کی میراث سمجھتے تھے. آپ لوگوں کو بھی قیام کرنے کا مشورہ نہیں دوں گا. چنانچہ اگر جناب مسلم کے دلائل کے تحت ہانی کی حمایت کے لیے کھڑے ہونا چاہیں تو گناہگار نہیں ہے. سلیمان کہاں؟ میں یعقوب کی طرح اپنے یوسف کے انتظار میں بیٹھنے جا رہا ہوں حبیب. یعنی تم ہانی کی حمایت نہیں کرو گے؟ میری رائے وہی ہے جو تم لوگوں نے سنی.